अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। आज की हमारी वीडियो में आपको पाकिस्तानी मोस्ट रोमांटिक ड्रामास देखने को मिलेंगे जो कि सिर्फ हम टीवी पर नश्र किए गए हैं। तो अगर आप हम टीवी ड्रामास देखने का प्लान कर रहे हैं तो हमारी वीडियो मिस मत कीजिएगा। तो काउंटडाउन शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल किस्सा मेहरबानों का। किस्सा मेहरबानों का एक रोमांटिक सीरियल है। अदाकारा मावरा हुसैन और अदाकार एहसन खान की नई ड्रामा सीरियल किस्सा मेहरबानों का में मुआशरे की दुखती रग पर हाथ रखते हुए इस्तवाजी असमत दरी को बेनकाब किया गया है। फाखरा जबी के तहरीर करदा इस ड्रामे की हिदायत इकबाल हुसैन ने दी है। आर्ट की कोई भी सिर्फ हकीकी जिंदगी की तर्जुमानी करती है। किस्सा मेहरबानों का में भी मुआशरे की एक तल्ख हकीकत को ड्रामाई अंदाज में पेश करने की कोशिश की गई है, ताहम मुआशरे का एक बड़ा हिस्सा इस हकीकत को तस्लीम करने को तैयार नहीं है। ड्रामा सीरियल किस्सा मेहरबानों का में अदाकारा मावरा हुसैन के शौहर का किरदार एहसन खान अदा कर रहे हैं, जो कि एक सख्त की और शहवत पसंद शख्स दिखाए गए हैं। ड्रामे की गुज़श्ता किस्त में एहसन खान अपनी बीवी मावरा हुसैन के साथ उसकी मर्जी के बगैर इस्तवाजी ताल्लुकात कायम करता है, यानी मैरिटल रेप का इर्तिकाब करता है। ड्रामा सीरियल आगन। आंगन में आप तारीख के साथ रोमांस भी देखोगे। ड्रामा सीरियल आंगन 1940 की दहाई में उत्तर प्रदेश में मकीम एक ऐसे खानदान की कहानी है जिसे वक्त ने तकसीम हिंद से कबल ही तकसीम करके रख दिया। इस ड्रामे की कहानी मुज़फ़्फ़र अली खान के खानदान की खुशहाली से बदहाली की जानिब सफर की अनोखी दास्तान है, जहाँ गलत फैसलों, जाती तज़ादात, बदलती हुई समाजी इक़्तिदार, सियासी नजरियात इस खानदान के बीच में दरार का सबब बन जाते हैं। ड्रामे में चम्मी और आलिया नामी दो कजन्स को दिखाया गया है, जिनको एक ही वक्त में अपने कजन जमील से प्यार होता है, लेकिन जमील आलिया को चाहता है। चम्मी इसकी बेवफाई बर्दाश्त नहीं कर पाती, मर जाती है। ड्रामे के नुमाया सितारों में आबिद अली, एहसन खान, मावरा हुसैन, सजल अली, आहत रजा मीर, सोनिया हुसैन, हीरा सलमान, उमैर ताहिर राना, मदीहा रिजवी, नुमान कुरैशी, महजबी मसरूर, मुस्तफ़ा बिलाल, नरगिस भट्टी, ज़ेब रहमान, शुमाइल खान, उस्मा बेग, अली रिजवी और दीगर शामिल हैं। ड्रामा सीरियल रकीब से। रकीब से टीवी का रोमांटिक तरीन सीरियल है। अगर किसी ड्रामे में एक शादीशुदा आदमी किसी दूसरी औरत से मोहब्बत नहीं करता तो उसमें वो अपनी बीवी पर जुल्म करता है। अगर बीवी पर जुल्म नहीं करता तो किसी और से मोहब्बत करता है और कभी कभी तो बीवी को तलाक का ताना देकर अपनी मनमानी करता है। इन ड्रामों की वजह से अच्छे और म्यारी ड्रामे देखने वालों ने टीवी देखना छोड़ दिया है और बाकी लोगों ने वीडियो स्ट्रीमिंग सर्विसेज का रुख कर लिया है। ऐसे में नामवर राइटर बी गुल और हिदायतकार काशिफ निसार ने रकीब से पेश करके नाज़रीन को ये बताने की कोशिश की है कि कहानी बयान करने का क्लासिक पीटीवी स्टाइल आज भी मकबूल है, बस उसे पेश करने का ढंग आना चाहिए। ड्रामे की कहानी एक ऐसे डॉक्टर के गिर्द घूमती है जो 20 साल कबल अपना गांव छोड़कर शहर आ जाता है, जहां वो शादी करके एक पुरसुकून जिंदगी गुजार रहा होता है कि अचानक एक रात उसकी साबका महबूबा की आमद सब कुछ बदल देती है। इस कहानी में ड्रामा तो है ही, लेकिन साथ साथ सनसनी भी है। ड्रामा सीरियल सबात। सबात एक रोमांटिक स्टोरी है। इसकी कहानी खवातीन के मजबूत किरदारों के गिर्द घूमती है। एक तरफ सीमी राहिल जिसे मुतवस्सित तबके की खातून मुश्किल वक्त में अपने शौहर और बेटी का सहारा बनती है, तो वहीं एक दौलतमंद खानदान में लैला जुबैरी का किरदार खानदान को जोड़े रखने की कोशिश करता है। लैला जुबैरी के किरदार को शायकीन की जानिब से मुसलसल पसीराई मिलती रही। इस कहानी में दो नौजवान लड़कियों को भी अपनी अपनी जगह मजबूत किरदारों में दिखाया गया। एक सारा खान यानी मिराल जो कि एक कारोबारी खातून है लेकिन कई नफ्सियाती मसाइल का शिकार है, तो दूसरी जानिब मावरा हुसैन यानी अनाया जो मुतवस्सित तबके की लाइक इंजीनियर है, सेल्फ मेड है और जाती नुकसान की फिक्र ना करते हुए नफरत और हरासानी के खिलाफ डट जाती है। ड्रामा सीरियल और अंग्रेजा। और अंग्रेजा हम टीवी पर दिखाया जाने वाला एक रोमांटिक ड्रामा है। और अंग्रेजा मोहब्बत की एक आम कहानी है, बल्कि बहुत से लोगों के लिए जिंदगी के तब्दील होते हालात और ख्यालात की दास्तान है। ड्रामे के तमाम किरदार एक दूसरे से मिलते हैं, लेकिन हर किरदार की एक अपनी अलग कहानी है, जिसकी वजह से और अंग्रेजा टेलीविजन पर आने वाले दीगर सीरियल से मुख्तलिफ है। ड्रामे की कहानी बाप बेटी के रिश्ते के गिर्द घूमती है, जिसमें ये बताया गया है कि किस तरह एक बेटी अपने बाप की हर पसंद को अपनाने की ख्वाहिश रखती है।
ایک شاعر باپ کے گھر پیدا ہونے والی سسی اپنی ماں کو صرف اس لیے ناپسند کرتی ہے کیونکہ وہ اس کے باپ خیام کا دل نہیں جیت پاتی، لیکن حالات تب تبدیل ہوتے ہیں جب سسی، جو اپنے باپ کی ہر پسند کا خیال رکھتی ہے، اس کی معشوقہ معروف اداکارہ سونیا جہاں جیسا بننا چاہتی ہے۔ سسی باپ کا دل جیتنے کی یہ معصوم سی کوشش باپ بیٹی کے رشتے میں دراڑیں ڈال دیتی ہے، کیونکہ خیام اپنی بیٹی کو اپنی محبوبہ کے روپ میں نہیں دیکھنا چاہتا۔ خیام کی یہ منافقانہ سوچ سسی کے اندر کے باغی کو باہر نکال لاتی ہے اور پھر اپنی بیٹی کے درمیان اختلاف اتنی شدت اختیار کر لیتا ہے کہ حویلی کی ہر چیز تبدیل ہو کر رہ جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل سنگما۔ سنگما ایک سنجیدہ ایشو پر مبنی رومانٹک سٹوری ہے جو ہم ٹی وی پر نشر ہوئی تھی۔ سنگما میں جو کہانی دکھائی گئی ہے اس کی جمالیات بہت وسیع ہے۔ غوک جیسے ظالمانہ رسم کے باوجود عورت مظلوم نہیں دکھائی گئی، نہ ہی عورت کو مضبوط دکھانے کے لیے مرد کے فطری کردار کو کمزور کیا گیا ہے۔ عاطف اسلم بطور اداکار شاید پہلی بار اسکرین پر آئے ہیں، لیکن کردار کو چار چاند لگا دیے ہیں۔ نعمان اجاز تو کردار میں اتنا ڈوب جاتے ہیں کہ محسوس ہوتا ہے جیسے کردار انہی کے لیے لکھا گیا تھا۔ ثانیہ سعید نے کیا کمال کیا ہے کہ لفظ کم پڑ رہے ہیں۔ سمیہ ممتاز، ہانیہ عامر، کبرا خان اور عمیر رانا بھی اپنے کرداروں میں خوب جچ رہے ہیں۔ غوک میں ہوتا کچھ یوں ہے کہ اگر کوئی مرد کسی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے تو اس کے گھر کے باہر جا کے فائرنگ کر دیتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اب اس لڑکی کے گھر کوئی اور رشتہ نہیں بھیج سکتا ورنہ خون خرابہ ہوگا۔ فائرنگ کو اس کی دھمکی سمجھ لیں۔ ڈرامہ سیریل دوبارہ ہم ٹی وی کا موسٹ رومانٹک ڈرامہ ہے۔ کہانی معاشرتی رویوں پر سوال اٹھاتی ہے اور دیکھنے والوں کو سبق بھی دیتی ہے کہ ہر کسی کو اس کی زندگی پر حق ہے، اس کو اس کی مرضی کے مطابق جینے دیا جائے۔ کہانی میں بتایا گیا ہے کہ کس طرح سے کم عمر لڑکی کی شادی اس سے دگنی عمر کے آدمی کے ساتھ کر دی جاتی ہے۔ اس کہانی میں یہ بھی دکھایا گیا ہے کہ بعض اوقات جذبات میں آ کر کیے گئے فیصلے کل کو پچھتاوے کا باعث بھی بنتے ہیں۔ یاد رہے کہ ڈرامے میں مرکزی کردار حدیقہ کیانی اور بلال عباس نے ادا کیے ہیں، اور اس کے علاوہ شبیر جان اور زویا ادیب بھی اہم کرداروں میں نظر آئے۔ نعمان اجاز مہمان اداکار کے طور پر ڈرامے میں دکھائی دیے۔ ڈرامے کی کہانی پر شروع میں بہت اعتراضات کیے گئے، لیکن جیسے جیسے کہانی آگے بڑھتی گئی تو وہ اعتراضات بھی ختم ہوتے گئے۔ اس ڈرامے کی کہانی بہت ہی زبردست ہے۔ اس کہانی میں کہیں بھی جھول نظر نہیں آتا۔ ڈرامہ سیریل رانجھا رانجھا کردی۔ رانجھا رانجھا کردی کا شمار ہم ٹی وی کے رومانٹک ڈراماز میں ہوتا ہے۔ اداکاروں میں اقرا عزیز، عمران اشرف، سید جبران، کاشف محمود، نور الحسن ملک اور دیگر شامل ہیں۔ کہانی نور بانو کے گرد گھومتی ہے۔ نور بانو کے ماں باپ محلے کا کچرا اٹھا کر گھر کا گزر بسر کرتے ہیں، جس کی وجہ سے نور گھر کے ماحول سے بہت اکتائی ہوئی ہوتی ہے۔ وہ کیڑے مکوڑے کی طرح جینا اور مرنا نہیں چاہتی، لہٰذا اپنی باوقار زندگی کی خواہش کی تکمیل کے لیے وہ شہر کا رخ کرتی ہے، جہاں حاجی صاحب کی فیکٹری میں کام سے اپنی نئی زندگی کا آغاز کرتی ہے۔ اسی جستجو میں اس کی ملاقات ساحر اور بھولا سے ہوتی ہے۔ ساحر جو کہ عام سی دکان پر ملازم تھا، نوری کو صرف عزت کی زندگی کی خواہش تھی، لہٰذا ساحر کی غربت کو نظر انداز کر کے نوری کو اس کی عزت دار زندگی سے محبت ہو گئی۔ ساحر نوری کے خوابوں کا وہ شہزادہ بن گیا جو چاہے تخت و تاج کا مالک نہ سہی مگر محبت کا بے تاج بادشاہ ضرور تھا۔ نوری ساحر کے ساتھ عزت کی زندگی گزارنے کی خواہش میں ہر جتن کرنا چاہتی تھی، یہاں تک کہ اس نے ساحر کو پولیس سے بچانے کے لیے حاجی صاحب کے گھر چوری بھی کر لی، مگر عزت نہیں بیچی۔ ہاں، کسی حد تک رسوائی کا داغ ماتھے پر سجا لیا، اور آخر میں ساحر کی بے وفائی نوری اور بھولے کے ملاپ کی وجہ بنتی ہے۔ ڈرامہ سیریل رقص بسمل۔ رقص بسمل ہم ٹی وی پر دکھائے جانے والا رومانٹک ڈرامہ ہے۔ رقص بسمل کی کہانی مختلف نظریات اور طبقے سے تعلق رکھنے والے دو کرداروں موسیٰ اور زہرہ کی محبت کے گرد گھومتی ہے۔ ڈرامے کی شروعات انتہائی زبردست طریقے سے ہوئی جب موسیٰ چہرے پہ بل، آنکھوں میں غضب کے شعلے اور لہجے میں سختی کے ساتھ جیپ پر سوار ہو کر بہن کے خفیہ نکاح کے عین وقت پہنچ جاتا ہے۔ بہن کو وہاں سے گھسیٹتے ہوئے گھر لا کر رسی سے باندھ دیتا ہے۔ اس فال پر بہن اسے بے عشق ہونے اور محبت سے بچھڑنے کی بد دعا دیتی ہے۔ یہ بد دعا موسیٰ کی زندگی بدل کر رکھ دیتی ہے جب اس کا سامنا نقاب پر زہرہ سے ہوتا ہے۔ موسیٰ کی زہرہ کی خوبصورت آنکھوں پر پڑتی پہلی نظر اس کے لیے زندگی بھر کا روگ بن جاتی ہے۔ معروف مصنف ہاشم ندیم خان کی تحریر کردہ کہانی پر بنائے گئے ڈرامے میں موسیٰ کا کردار اداکار عمران اشرف نے نبھایا ہے، جبکہ اداکارہ سارہ خان زہرہ کے روپ میں نظر آ رہی ہیں۔ ڈرامہ سیریل ہم تم ڈرامہ 2022 کا رومانٹک ترین سیریل ہے
जिसको हम टीवी पर नश्र किया गया है। ड्रामा सीरियल हम तुम की खास बात उसके मुनफरिद डायलॉग है। हल्की फुल्की कॉमेडी ड्रामे का मजा दोबाला कर देती है। ड्रामे में प्रोफेसर कुतुबुद्दीन की तीनों बेटियों को घर के कामों में इंतहाई निकम्मा दिखाया गया है, लेकिन उसके बावजूद उनका कोई मजाक नहीं उड़ाता। बादजा तीनों बहनें बहुत ज्यादा पढ़ाकू हैं। माँ की तलाक हो चुकी है, लेकिन उसे इसका कोई गम करते हुए दिखाया नहीं गया। वो PhD की तालबा है। दूसरी जानिब नेहा है, जिसको पढ़ाई के साथ साथ वेस्पा चलाने का शौक है। मुख्तसर ये कि वो मुआशरे की लड़कियों के हवाले से सोच को बदलना चाहती है। प्रोफेसर कुतुबुद्दीन की आखिरी बेटी साशा IT की माहिर है। किसी भी वेबसाइट को हैक करना उसके बाएं हाथ का खेल है। ड्रामे की कहानी इस लिहाज से भी बहुत ज्यादा अलग है कि इसमें दोनों लड़कों को घरेलू कामों के शौकीन दिखाया गया है और कोई इन्हें इस बात का ताना भी नहीं देता। वो अपने शौक से घर के सारे काम करते हैं। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन, जो कि रोमांटिक हम टीवी ड्रामास पर मबनी था। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज।